अस्सलाम वालेकुम ल्यूज़, मैं हूं हारिस अज़मी, प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर। आपकी खिदमत में बड़ी खबरें 2019 की पूरी कैलकुलेशंस के साथ हाजिर है। सितारों की चाल, प्लानिटरी पोजीशन 2019 में ल्यूज़ की शख्सियत पर किस तरह असर अंदाज होगी, ये वीडियो हर तरह की अहमियत वाली खबरें आपको सुनाई। मैंने भी कोशिश की है बीइंग ए प्रोफेशनल आपकी ज़िंदगी में जितनी भी नॉलेज मैं अपने शोबे से भर सकूँ वो मैं आपको ज़रूर दूँ। इस वक्त कुछ डेटें याद रखने की है। मार्च बड़ा इंपॉर्टेंट है। 7 मार्च से राहु जो है वो अपना घर बदलेगा, ल्यूज़ को वहाँ फ़ायदा होंगे, ऑपोजिशन ख़त्म होगी तो चीज़ें स्लोली ग्रोथ की तरफ जाएंगी। ल्यूज़ द बिग न्यूज़ आपके लिए यूरेनस 10th हाउस में है, 7 साल के लिए आ रहा है। बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है। छोटी छोटी दीगर खबरें हैं। 6 जनवरी को सूरज ग्रहण है, 21 जनवरी को चांद ग्रहण है, फिर जुलाई की 2 को सूरज ग्रहण है और इसी तरह फिर वो 16 जुलाई को भी चांद ग्रहण है, फिर 26 दिसंबर को भी ग्रहण है। ये कुछ ऐसे मामलात हैं जिनको मद्देनज़र रखना ज़रूरी है। सूरज ग्रहण 5वें घर में होगा 6 जनवरी को ल्यूज़ के लिए, तो थोड़ा मूड स्विंग करेगा। जिन लोगों पर बड़ा एतमाद किया है वो उस दिन आपके लिए कुछ नाराज़गी का सबब बन सकते हैं। आपकी तवक्कुआत पर हो सकता है उस दिन पूरे ना उतरें और उसका असर 10 दिन तक रहता है, तो थोड़ा सा मोहतात ही रहें। जो बड़े इवेंट करने होते हैं वो ग्रहण वाले दिन ना करें, माली मुआहदा साइन ना करें। अगर कोई शादी का इवेंट है तो थोड़ा सा आगे पीछे अगर कर लिया जाए तो अच्छा है, पीछे कर लिया जाए, क्योंकि आगे तो फिर अगला ग्रहण 21 को शुरू हो जाएगा तो वो फिर एक अदर ट्रबल शुरू होगी। तो जो लोग एस्ट्रोलॉजी अवेयरनेस रखते हैं वो ज़ाहिरन ये बात तो जानते ही होंगे कि ग्रहणों में शादी करना कोई मुनासिब रवैया नहीं रिश्तों के लिए। बाकी मरकरी की पोजीशन बहुत उम्दा है। मरकरी की वजह से इख्तियारात में इजाफा होगा, जिस्मानी ताकत में ल्यूज़ के लिए इजाफा होगा। पहले वो यूरेनस की बात बता दूं, फिर वो रह जाएंगी। फिर जुपिटर की पोजीशन भी मैं बयान करता हूँ। जुपिटर इस वक्त 5th हाउस में है। जब जुपिटर 5th हाउस में हो, मरकरी 5th हाउस में हो, यूरेनस 10th हाउस में हो, मार्च से ऑपोजिशन 8 मार्च से ऑपोजिशन ख़त्म हो जाए, उसके अलावा जो पॉजिटिव एनर्जीज़ हैं यूरेनस की वो 7 साल के लिए आपके पास मुयस्सर हों, तो इससे ज़्यादा और क्या चाहिए न्यूज़। मैं सारे प्लैनेटरी पोजीशन से कुछ चीज़ें आपके ऊपर बयान करता हूँ। सबसे पहले शुरू करता हूँ आपकी असेंडेंट एबिलिटीज़, लीडरशिप क्वालिटी, ब्रेवरी, खुद ट्रेंड सेट करना, दूसरों की हेल्प करना, ये सब वो असेंडेंट एबिलिटीज़ हैं जो अल्लाह ताला ने बावक्त पैदाइश ही आपको दे रखी थी। इनको हासिल करने के लिए आपको इंस्टीट्यूट्स में नहीं जाना पड़ता, इदारों से सर्टिफिकेट नहीं लेने पड़ते। इन सब एबिलिटीज़ में ये जो प्लैनेटरी सेटअप है ये पॉजिटिव इम्पैक्ट डालेगा। ये साल मनी मेकिंग का रहेगा। इस साल नए कारोबार का आगाज़ किया जा सकता है। इस साल मुहिम चलाई जा सकती है, रिस्क टेकिंग की जा सकती है। कुछ महीने ऊपर नीचे होंगे, ये ध्यान में रखिए। वो हम लोग जब मंथ वाइज वीडियोस बनाएंगे तो उसमें आपको अंदाज़ा हो जाएगा। और उन वीडियो से आप जो किसी एक महीने को स्पेशल डिसीजन लेना है तो उस वक्त आप एहतियात से और क्रॉस चेक करके प्रॉपरली डिसीजन ले लीजिएगा। बट ओवरऑल ये साल मनी मेकिंग का साल है। विरासती मामलात हल होंगे। पॉजिटिव इम्पैक्ट ऑफ जुपिटर मुकदमात को रिजॉल्व करेगा। आपकी ज़ात पर लगी हुई तोहमत ठीक होगी। आप अपने अंदर असल ल्यू नेचर को एंजॉय कर सकेंगे, द लायन नेचर। बहादुरी, लीडरशिप, सियासतदान जितने भी ल्यूज़ हैं वो अपने अंदर ब्रेवरी देखेंगे, अपने इदारों को या अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को प्रॉपरली निभा सकेंगे। ज़िंदगी की कमी जो नेचुरल स्किल्स में थी या जो माली हालात में थी, दोनों के पूरा होने या रफ़ा होने की चांस बन गए। उसके अलावा सपोर्ट ऑफ वीनस 4th हाउस में है, ये बेस लाइन है। अगर किसी के यहाँ 4थे घर में वीनस हो तो कम्युनिकेशन बहुत अच्छी होती है। अगर कम्युनिकेशन बहुत अच्छी हो और 10th हाउस में कैरियर एरिया में वीनस हो तो 10th एरिया में यूरेनस हो तो अपॉर्चुनिटीज़ बहुत मिलती हैं। वीनस कम्युनिकेशन दे रहा है, यूरेनस अपॉर्चुनिटीज़ दे रहा है, दोनों को अगर मिला दें तो आप अपने बातों के अंदाज से मौक़ों को कैच कर सकेंगे। तो ऐसे ल्यूज़ जिनका ताल्लुक कम्युनिकेशन से, पब्लिक रिलेशन से, PR से, ह्यूमन रिसोर्सेज से, बात करने के अंदाज से, एंकर पर्सन से, एक्टर्स, इस तरह के शोबे जिन लोगों के हैं और वो ल्यूज़ हैं वो बड़ी ग्रोथ करने वाले और छोटी ग्रोथ नहीं होगी। यूरेनस 10वें घर में 7 साल रहेगा और जुपिटर जो है वो इस साल 23 दिसंबर तक उधर रहेगा।
وینس چوتھے گھر میں بھی آلموسٹ دسمبر کے اختتام تک رہے گا. تو یہ سال ان 3-4 سچویشنز میں بڑا پازیٹیو. ہر مہینے 2 ایونٹ آیا کریں گے، وہ ہم لوگ ویڈیوز میں بیان کر دیں گے. ان 2 ایونٹس کی جو بیسک ہے وہ ہے نیو مون اینڈ فل مون. پھر ہر مہینے جیسے مارچ میں کچھ ایونٹ آئیں گے، جیسے جنوری میں گرہن ہے، جیسے جولائی میں گرہن ہے، جیسے دسمبر میں گرہن ہے. جیسے اس دوران کچھ اسپیکٹس بنیں گے 2-4 ستاروں کے مکس ہونے سے جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے وہ ہم لوگ منتھلی ویڈیوز میں آپ کو بیان کریں گے. جو چیزیں پازیٹیو ہیں اب میں یہ اوور آل پلانیٹری پوزیشن اور ڈیٹ وائز میں نے بتا دیا. اب میں ادروائز لیو نیچر پر جو دیگر فوائد ہیں وہ حاصل ہوں گے وہ بیان کرتا ہوں. پہلے گھر کے فوائد ہیں، شخصیت کو بڑھائیں گے، خداداد صلاحیتوں کو بڑھائیں گے، کانفیڈنس انہینس کریں گے، لیڈرشپ. 4th ہاؤس کے ایڈوانٹیجز تعلیمی شعبے کے لیے بہت عمدہ ہوں گے. پازیٹیو ہے، مرکری پازیٹیو چل رہا ہے جوپیٹر کے ساتھ ہی. 2-3 مہینے بیچ میں ریٹرو چلے گا. ان پوزیشنز پر طالب علموں کو تھوڑا سا ایشو ہو سکتا ہے. ان دوران اگر اپنے اختیاری عمل ہے کہ اگر آپ ان مارچ میں، جون میں اینڈ ستمبر میں اگر اپنا امتحان روک سکتے ہیں، مطلب اگر آپ اختیار کر سکتے ہیں تو کر لیا جائے. ادروائز اگر آپ کنٹینیو بھی کریں تو دیگر سٹارز کیونکہ آپ کو سپورٹ کریں تو زیادہ پریشانی نہیں ہوگی. لیکن ریٹرو کا ایک امپیکٹ بہرحال ذہن پر آتا ہے جو تھوڑی ذہنی کارکردگی کو مانگ کرتا ہے، تھوڑا ڈاؤن کرتا ہے. ریلیشن شپ بہت پازیٹیو ہے. وینس 4th ہاؤس میں جب بھی ریلیشن شپ اچیو ہوگی، میل لیوز ہیں یا فیمیل لیوز ہیں وہ بیسفلنس آتی ہے. اکیلی زندگی جتنی بھی آپ کی کامیاب تھی اس سے زیادہ کامیابی آپ کو اپنے کمپینین شپ سے ملے گی. اٹ از ڈیو ٹو وینس. اینڈ اس دوران پھر جب نیو مون ہوا کرے گا تو وہ بھی اس وینس کو بہت سپورٹ کرے گا ڈفرینٹ ہاؤسز میں رہتے ہوئے. فل مون تو ہمیشہ ہی سپورٹ کرتا ہے. فل مون تو فل آف انرجی بھی کہتے ہیں نا اس کو، لائف انرجی آپ کو دے گا، تو یہ پازیٹیوٹی بھی ملے گی. پھر 7th ہاؤس کے ایڈوانٹیجز جس میں محبت کا اظہار، میاں بیوی کے ریلیشن، میاں بیوی کے ریلیشن سے اولاد کے فوائد، اولاد کو فوائد، گھر کی تعظیم اور عائش، یہ بھی ملے گی. اور 10th ہاؤس کے ایڈوانٹیجز جو آپ کو کیریئر سے ریلیٹڈ ہیں، جاب سے ریلیٹڈ ہیں، مٹیریل ایڈوانٹیجز سے ریلیٹڈ ہیں، قرضے کا خاتمہ ہے، یا تیزی سے بڑے سٹائل میں، جمپنگ سٹائل میں جو روپے پیسے آنے ہیں وہ یورینس کی وجہ سے سٹارٹ ہو جائے گا 8 مارچ کو. تو اوور آل یہ سال اس طرح آپ کی زندگی میں مختلف حصوں میں رہتے ہوئے کامیابی کی وجہ بنے. اس سال کو اگر آپ صحیح انداز سے جج کر کے، تاریخوں کو مد نظر رکھ کے، صلاحیتوں کو بھرپور طور پر جان کر، اپنے لک فیکٹرز کو جان کر، اپنے ریسورسز کو جان کر، اپنے رشتوں کی سپورٹ لے کر اگر آگے بڑھیں گے تو 2019 پچھتاوے ختم کرنے کا سال. 2019 کامیابیوں کا سال. 2019 میں آپ اپنا فیس ویلیو بڑھا سکتے ہیں. وینس چوتھے گھر میں نیم فیم بھی دیتا ہے، شہرت کے معاملات. اور پھر اگر کوئی اینکر پرسن ہے تو کمیونیکیشن بہت اچھی کریں گے، سوالات، جوابات، انٹریکشن، اور آپ سے لوگ منحرف بھی نہیں ہوں گے. عداوت کا یعنی کہ نفرت کا لیول کم ہے. تو یہ ساری چیزیں پازیٹیو ہیں. اگر اتنی چیزیں پازیٹیو ہونے کے بعد پھر بھی کوئی لیو کمپلیننگ ہے کہ اس کی زندگی میں کچھ اچھا نہیں ہو رہا، تو پھر اسے روبی یا ایمرلڈ دونوں میں سے کوئی ایک سٹون پہن لینا چاہیے. روبی یاقوت کو کہتے ہیں اردو میں، ایمرلڈ زمرد کو کہتے ہیں. اگر ان دونوں میں سے کوئی ایک سٹون پہنیں گے تو اس سے بھی ایک پازیٹیو امپیکٹ آئے گا. جو کچھ تھوڑی بہت ویکنیسز اتنے اچھے پیریڈ کے باوجود رہ جاتی ہیں انہیں اس آرٹیفیشل فیولنگ سے ریکور کیا جا سکتا ہے. اللہ کو خوب یاد کریں. لکی دن آپ کا اتوار رہے گا. 1 کا ڈیجٹ آپ کا لکی رہے گا. 1 اور 10 تاریخ آپ کی لکی رہے گی. اور اسی طرح صبح 10 بجے سے لے کر دوپہر 1 بجے تک کا جو ٹائم ہے یہ بھی آپ کا لکی رہے گا. اس کانسیپٹ کو مد نظر رکھیں. امید کرتا ہوں کہ 2019 آپ کے لیے خوشیوں کا سال، کامیابیوں کا سال، عزت کا سال، صحت اور تندرستی کا سال ثابت ہوگا. میں اپنی ان سچویشنز میں کیلکولیشن جو میں کر رہا تھا اس میں لیوز کو ملکی سطح پر بھی درجہ بدرجہ، مطلب اگر کوئی لیڈر آف دا ہاؤس ہے، گھر مطلب اس کے ساتھ 8 فیملی ممبر ہیں، تو ادھر وہ بہت جانفشانی سے اپنی ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے نظر آئیں. اگر کسی ادارے کے باس کوئی لیو ہیں تو وہ وہاں بہت جانفشانی، مشقت اور جفاکشی کے ساتھ اپنی رسپانسبلٹی نبھاتے ہوئے نظر آئیں.
जिन लोगों का वास्ता लीव से पड़ने वाला है वो भी देखेंगे कि लीव उनके लिए बड़े वार्म वेलकमिंग बिहेवियर के साथ आगे बढ़ रहे हैं। ये इमोशनल लेवल इंक्रीज़ करेगा, ये भी यूरेनस की वजह से है, और ये भी यूरेनस की वजह से 10th हाउस में, और इससे उनकी तरक्की में भी इजाफा होगा। और मुल्की सतह पर भी जो लीव्स हैं वो अपना रोल बहुत अच्छे अंदाज से, बेहतरीन फैसलों से और सिंसियरिटी के साथ निभाते रहेंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर इस वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपकी ज़िंदगी में किसी भी काम आ जाए तो ये मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है। अपनी दुआओं में मुझे उस वक्त ज़रूर याद रखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम लोग मंथली वीडियोस भी आपके सामने रवानी से पेश करेंगे ताकि आप अपनी ज़िंदगी के अच्छे फैसले कर सकें। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।